बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। खुश रहें, आबाद रहें, जहाँ भी रहें। अल्लाह पाक सबको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे। अनाया किचन में आपको वेलकम करती हूँ। आज मैं बनाने जा रही हूँ मिक्स चिकन वेजिटेबल कबाब। ये बहुत मज़ेदार बनते हैं। सर्दियों में सारी सब्जियाँ मौजूद होती हैं, तो चलें इसे बनाना हम स्टार्ट करते हैं। चिकन बोनलेस लिया है मैंने। यहाँ आलू लिए हैं। आलू मैंने अच्छे से छील के, अच्छे से धो के इसे कटिंग कर लिया था। अब इसे हम बॉईल करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक कढ़ाई में पानी शामिल कर देंगे और उसके अंदर आलू शामिल कर देंगे और साथ ही चिकन भी जो बोनलेस था वो भी शामिल कर देंगे, ताकि हमारा चिकन भी गल जाएगा और चिकन की जो यखनी है वो आलूओं में भी आ जाएगी और आलू में भी चिकन का जो है वो जायका आ जाएगा। आप भी जब भी बनाएं, कटलेट्स बनाएं या कुछ भी कबाब, ये मिक्स वेजिटेबल वाले चिकन वाले जो है वो कबाब बनाएं, तब आपने इसी तरह से बनाने हैं। यकीन करें आलू में इतना अच्छा टेस्ट आ जाएगा चिकन का कि आप खुद कहेंगे वाकई बहुत मज़ेदार बने। क्योंकि मैं जब भी बनाती हूँ तो ये चिकन के साथ आलू लाजमी शामिल कर देती हूँ, ताकि इसका जो अर्क होता है ना, यखनी होती है, वो आलूओं में भी अच्छी सी आ जाती है। ये देखें, अब मैं इसे आलू गलने तक पकाऊंगी। ये देखें, अब मैंने चिकन को शर्ट कर लिया था। चिकन पाउडर है, कुटी हुई मिर्चें हैं, ज़ीरा है, हल्दी है, शिमला मिर्चें हैं, बंद गोभी है, प्याज है और गाजर है, हरी मिर्चें चॉप की हुई हैं, काली मिर्चें हैं, लहसुन को भी चॉप किया हुआ है मैंने, ये देखें, और पिसा हुआ धनिया है। अब मैं थोड़ा सा 1 टेबल स्पून घी शामिल करूँगी कढ़ाई में और इसके अंदर चॉप किया हुआ लहसुन डाल दूँगी। आप मेरे तरीके से ज़रूर बनाइएगा, बहुत मज़ेदार कबाब बनेंगे ना मिक्स वेजिटेबल चिकन के, बहुत लजीज बनते हैं। और ये याद रखिएगा कि आप जब आपने बोनलेस बॉईल करना है ना, साथ आलू भी छील के अच्छे से धो के साथ ही डाल दीजिएगा, ताकि उस चिकन की जो यखनी होगी उसी में आलू बॉईल होंगे, उसमें भी जायका आ जाएगा। ये देखिए, बस हमने लहसुन को जलाना नहीं है। इसके बाद हम हाफ़ टेबल स्पून जो है वो ज़ीरा शामिल कर देंगे। ठीक है, इसको थोड़ा सा जो है वो मिक्स करेंगे। इसको भी हमने जलाना नहीं है। फिर हम इसके अंदर जो हमने वेजिटेबल जो लंबाई में कटिंग की थी वो हम इसमें डाल देंगे। प्याज को भी मैंने अच्छे से चॉप कर लिया था। ये देखें, अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। यकीन करेंगे इतने मज़ेदार बनेंगे। और आपको पता है सर्दियों में तो वैसे सारी सब्ज़ियाँ मौजूद होती हैं। आप चाहें तो इसमें मटर भी डाल सकते हैं। आप चाहें तो मतलब कि मटर जो है वो आप जो है मतलब कि बॉईल कर लीजिएगा। ज़्यादा आप पकाना नहीं है आपने, थोड़ा सा मतलब कि एक कनी पे रखना है आपने। तो फिर इधर आप जो है आपने इधर मटर भी शामिल कर देने अगर आपको पसंद है तो अब मैंने थोड़ी सी जो यखनी बचाई थी वो थोड़ी सी, तकरीबन कोई आधा कप से भी थोड़ा कम है, वो यखनी मैंने इसमें शामिल कर दी, ताकि इसमें अच्छा सा फ्लेवर आ जाएगा सब्ज़ियों में चिकन का। ज़्यादा नहीं डाल देना, ये ना हो कि सारा ही पानी, मतलब कि क्योंकि सब्ज़ियों का अपना भी मॉइस्चर होता है, नमक मतलब कि पानी होता है। तो आपने ज़रा सी बस मतलब कि तकरीबन समझ लें कि 2 से 3 टेबल स्पून जो है वो यखनी बचानी है और वो इसमें शामिल कर देनी है। और ढक्कन नहीं ढकना, खुले में आपने पकानी तेज़ आंच पे। अब मैंने हाफ़ टी स्पून कुटी हुई मिर्चें शामिल कर दी हैं और थोड़ी सी हल्दी, चिकन पाउडर हाफ़ टी स्पून शामिल कर दी है मैंने, और पिसा हुआ धनिया जो है वो भी हाफ़ टी स्पून मैंने शामिल कर दिया है। काली मिर्चें जो है मोटी कुटी हुई हैं, पिसा हुआ पाउडर नहीं है, वो भी मैंने शामिल कर दी है इसमें हाफ़ टी स्पून। और मैंने जो है हाफ़ टी स्पून रेड चिली सॉस मैंने शामिल कर दी है। अब बस इसको मैं अच्छे से इसकी भुनाई करूँगी। जो मैंने थोड़ी सी यखनी डाली थी ना, तकरीबन कोई जो टेबल स्पून 3 टेबल स्पून जो डाली थी मैंने यखनी थोड़ी सी, बस उसको तेज़ आंच पे मैंने मतलब कि ड्राई करना है।
تاکہ اس میں یہ ہے کہ جو سبزیوں کا اپنا بھی پانی ہوگا وہ بھی ختم ہو جائے گا اور یخنی کی بھی خوشبو اچھی سی اس میں رس بس جائے گی۔ زیادہ آپ نے یخنی نہیں ڈالنی، بس 2 یا 3 ٹیبل سپون جو ہے وہ آپ نے یخنی ڈالنی۔ اب میں اس میں چکن جو میں نے شرٹ کیا تھا وہ اس میں شامل کر دوں گی۔ اب آپ نے ڈھکن نہیں بند کرنا، نہیں تو سارا پانی جو ہے وہ سبزیاں بھی نرم ہو جائیں گی اور سارا پانی جو ہے وہ سبزیوں میں آ جائے گا اور سبزی جو ہے وہ ساری خراب ہو جائے گی، مکس ویجیٹیبل جو ہے۔ یہ دیکھیں اب میں نے چکن شرٹ کیا ہوا ڈال دی ہے، یہ دیکھیں۔ بس اچھے سے آپ نے تیز آنچ میں اس کو بس اچھے سے جو ہے وہ آپ نے اچھے سے مکس کرنا ہے اسے۔ یقین کریں اتنے شاندار اور لذیذ کباب بنتے ہیں نا، آپ ایک دفعہ بنائیں گے نا تو میں کہہ رہی ہوں آپ اپنا ہاتھ نہیں روک پائیں گے۔ یقین کریں اتنے مزیدار اور لذیذ بنتے ہیں، آپ بھی ضرور ٹرائی کیجئے گا۔ میری ذرا سے ویڈیو آپ کو اچھی لگ رہی ہوگی تو پلیز لائک کر دیا کریں، سبسکرائب کر دیا کریں اور اپنے پیاروں کے ساتھ شیئر بھی کر دیا کریں۔ یہ دیکھیں میں نے آلو بھی ٹھنڈے ہو گئے تھے اور مکسچر جو تھا وہ بھی میں نے ٹھنڈا کر لیا تھا۔ آپ نے گرم نہیں ڈال دینا، ٹھنڈا کر کے مکسچر کو پھر آپ نے آلوؤں میں شامل کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں میں نے مطلب اس میں ڈال دیا۔ اب میں اس کو اچھے سے مکس کر لوں گی۔ یہ دیکھیں اچھے سے اسے مکس کر لوں گی میں۔ نمک جو ہے وہ کم یا زیادہ آپ کر سکتے ہیں، چیک کر لیجئے گا آپ۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ کتنے پیارے سے کباب بنے ہیں اور کلرفل دیکھیں کتنے پیارے کلرفل لگ رہے ہیں۔ یہ دیکھیں میں نے یہ کباب بنانا سٹارٹ کر دیا۔ آپ بے شک ہاتھ میں پانی لگا دیں یا پہلے آئل لگا دیں، میں نے آئل لگایا تھا اپنے ہاتھوں میں۔ تو اب میں کباب بنا لوں گی اس طرح سے سارے۔ یہ دیکھیں آپ بھی ضرور بنائیے گا، بہت مزیدار بنتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ۔ آپ کے گھر میں بھی سب کو بہت پسند آئیں گے۔ یہ دیکھیں چلیں میں ایسے اب سارے بنا لیتی ہوں۔ اب میں اس کو فرائی کرتی ہوں۔ یہ دیکھیں انڈا میں نے پھینٹ لیا تھا اور یہ دیکھیں میں نے اب توے پہ ڈال دیا اسے اس طرح سے۔ اب شیلو فرائی کرنا ہے، مینس کہ گولڈن اس کو کلر دینا ہے جتنا آپ پسند کرتے ہیں۔ یقین کریں یہ بہت مزیدار بنتی ہے۔ یہ تو میں کہہ رہی ہوں نا، آپ جب بنائیں گے نا تو آپ واقعی کہیں گے کہ بہت مزیدار بنی ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ ضرور بنائیے گا، بہت مزیدار بنتی ہے۔ کوئی گیسٹ آ جائیں اور ویسے بھی گھر میں سنیکس کے طور پہ بھی کھائی جاتے ہیں یہ، اور ضرور بنائیے گا آپ، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں اس طرح سے کلر آپ نے بھی لے کے آنا ہے، اچھا سا لائٹ سا گولڈن کلر، کتنا خوبصورت لگ رہا ہے۔ یقین کریں یہ کھانے میں بھی انشاءاللہ تعالیٰ بہت لذیذ ہوں گے۔ یہ دیکھیں میں آپ کو چیک کر کے دکھاتی ہوں۔ یہ دیکھیں اندر سے چیک کریں آپ، کتنے مزیدار اور کتنے اچھے کلرفل لگ رہے ہیں۔ میں نے پودینے کا رائتا بنایا تھا دہی والا، یہ دیکھیں بہت مزیدار بنتے ہیں۔ آپ بھی ضرور ٹرائی کیجئے گا اور مجھے کومنٹس باکس پہ ضرور بتائیے گا، اور پلیز لائک کر دیا کریں، سبسکرائب کر دیا کریں تاکہ ہم اور مزید ویڈیوز آپ کے لیے اچھے سے اچھی لے کے آئیں۔ چلیں تب تک کے لیے عنایہ کچن کو بھی اجازت دیجیے تاکہ اور مزید ویڈیو آپ کے لیے اچھی سے اچھی لے کے آئیں۔ تب تک کے لیے چلیں پھر اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔